अस्सलाम वालेकुम। मैं मुजीबुल हसन और आपको खुश आमदीद कहता हूँ अपनी इस यूट्यूब के चैनल पर। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एम्ब्राग्रेसिया होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। आपने कई ऐसे अफराद देखे होंगे जो तन्हा रहना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और उनकी कोशिश होती है कि वो किसी एक जगह पर बैठकर अकेले में ही म्यूज़िक सुनते रहें और उसी म्यूज़िक को सुनते हुए ही वो काफ़ी ज़्यादा जज्बाती भी हो जाते हैं और कभी कभार रोने भी लग पड़ते हैं। इसी किस्म के अफराद के लिए होम्योपैथी की जो मेडिसिन आती है एम्ब्राग्रेसिया, आज इस वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आप तक सबसे पहले पहुंच पाएँ। डिस्कस करते हैं एम्ब्राग्रेसिया होम्योपैथिक मेडिसिन की उन सिम्टम्स के बारे में जिनके लिए इस मेडिसिन को आप बिला झिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ पॉइंट्स आपके साथ मैं सबसे पहले शेयर करूंगा जिनको आपने अपने माइंड के अंदर रखना है ताकि इस मेडिसिन को चूज़ करने में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसानी हो। सबसे पहले जैसे मैंने बताया है कि ये मेडिसिन उन अफराद के लिए होती है जो काफ़ी ज़्यादा तन्हा रहना पसंद करते हैं। अब ये तनहा रहने वाले जो अफराद होंगे ये छोटे बच्चे भी हो सकते हैं, बड़ी उम्र के मर्द भी हो सकते हैं, नौजवान मर्द भी हो सकते हैं, इसी तरह नौजवान औरतें भी हो सकती हैं और बड़ी उम्र की औरतें भी हो सकती हैं। ये लोग अपनी ख्यालाती दुनिया के अंदर रहते होंगे, इन लोगों को किसी भी दूसरे के साथ कोई गर्ज नहीं होगी बल्कि ये काफ़ी ज़्यादा शर्मीले होंगे। अगर किसी शख्स के सामने इनको कोई काम करना पड़ जाए तो शर्म के मारे ये अपना काम भी मुकम्मल नहीं कर पाएंगे बल्कि दिमागी तौर पे खुद को अनकंफर्टेबल फील करेंगे। ये लोग जब भी अकेले होंगे तो इनके अंदर कह सकते हैं कि हमें एक जुनून की कैफियत पाई जाएगी, जैसे कि इनके अंदर एक इस किस्म की विल पावर आ गई है कि इनको कोई भी काम कहा जाए लेकिन अकेले में ये रहते हुए उस काम को कम्प्लीटली परफॉर्म कर सकते हैं, लेकिन लोगों के अंदर ये वही काम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। ये लोग मेंटली तौर पे खुद को काफ़ी ज़्यादा जोशीला समझते होंगे। ये इसी तरह समझते होंगे कि ये हर काम कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि लोगों के सामने ये उस काम को करने की सलाहियत नहीं रखते होंगे। ये जो हिस्ट्रियाई कैफियत वाले अफराद होंगे, इनको हमेशा अपने सामने वाले शख्स से ही शिकायत होंगी। अपने आप को ये इस तरह से पेश करेंगे कि जैसे ये बिल्कुल ठीक है, इनके अंदर कोई भी कमी नहीं है, ये काफ़ी ज़्यादा झगड़ालू भी होंगे, लेकिन फिर भी ये अपने आप को डिफेंड करते हुए सामने वाले शख्स को ही हमेशा गलत करार पाएंगे। इसके बाद हम डिस्कस करने वाले हैं इस मेडिसिन के जो डिटेल सिम्टम्स हैं उनके बारे में। डिटेल सिम्टम के अंदर सबसे पहले हम डिस्कस करें इस पेशेंट की हेड सिम्टम के हवाले से। अब ये जो पेशेंट होगा इसके अंदर जो सोचने की सलाहियत होगी ये काफ़ी ज़्यादा कम होगी। हमें कई ऐसे अफराद मिलते हैं जो कि एक जगह पर बैठे रहते हैं, अकेले बैठे रहते हैं, लेकिन उनकी जो सोचने की सलाहियत होती है, उनकी बातों करने की जो सलाहियत होती है, वो काफ़ी ज़्यादा एक कह सकते हैं एक्सट्रीम लेवल की होती है कि वो इस तरह की बातें करते हैं, कभी कभार हमारे पास भी उनका जवाब नहीं होता कि वो इतनी गहराई वाली बातें करते हैं। लेकिन यहाँ पर काम उलट होगा। ये जो पेशेंट होगा इसकी बातें सुनकर हमें ऐसे महसूस होता होगा कि जैसे ये कोई बेवकूफ़ सा शख्स है, या इसके अंदर हम कह सकते हैं कि सोचने की जो सलाहियत है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। ये उन छोटी छोटी बातों पर डिस्कशन करना चाहेगा जिसके आंसर एक छोटे बच्चे के पास भी मौजूद होंगे। इसके बाद अगली जो कैफियत इस मरीज़ की होगी कि इसको चक्कर वगैरह काफ़ी ज़्यादा आते होंगे। अब जो वर्टिगो की ये प्रॉब्लम होगी, चक्कर वाली प्रॉब्लम होगी, ये इसलिए होगी क्योंकि मेंटली तौर पे ये काफ़ी ज़्यादा कमज़ोरी का शिकार होगा। ये जो कमज़ोरी हो सकती है किसी भी बीमारी की वजह से भी हो सकती है और जनरली बॉडी वीकनेस भी हो सकती है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक और पॉइंट बताता चलूँ इस मेडिसिन के हवाले से ही कि ये जो मेडिसिन है एम्ब्राग्रेसिया, ये उन अफराद को भी हम दे सकते हैं या वो अफराद भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा काम करते हैं और उस काम करने की वजह से उनको ये बात सुनने मिलती हो कि आप काफ़ी ज़्यादा जल्दी बूढ़े हो गए हैं। तो इस किस्म के जो अफराद हैं वो भी इस मेडिसिन को इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो मर्द हों या चाहे वो फीमेल्स हों। अच्छा जी, अब हम डिस्कस करते हैं इसकी नेक्स्ट सिम्टम के हवाले से। नेक्स्ट सिम्टम बेसिकली होगी वो स्टमक के हवाले से आ जाएंगी। रात के टाइम इस पेशेंट को ऐसे फील होता होगा कि जैसे इसका जो स्टमक है या जो इसका पेट है वो काफ़ी ज़्यादा फूल गया है। यहाँ पर अगर बात की जाए इसकी खाने के हवाले से, तो खाने के अंदर ये तमाम तर चीज़ें ही खाता होगा। किसी भी चीज़ से नफ़रत वगैरह या नापसंदीदगी वगैरह की कोई भी सिम्टम यहाँ पर नहीं मिलेगी। लेकिन इस मेडिसिन के पेशेंट की सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम होगी वो ये होगी कि रात के टाइम इसे काफ़ी ज़्यादा डकारें आएंगी और उन डकारों के अंदर काफ़ी ज़्यादा बदबू पाई जाएगी।
اور کبھی کبھار اس پیشنٹ کو ایسے بھی محسوس ہوگا کہ اس کا جو اسٹمک ہے وہ کافی زیادہ جل رہا ہے۔ اس کے بعد جو نیکسٹ سمٹم آئے گی وہ پیشنٹ کے گلے کے حوالے سے ہوگی، تھراٹ کے حوالے سے ہوگی۔ عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کچھ افراد کے اندر کہ وہ جب بھی کہیں پہ اکیلے میں بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ بار بار اپنے گلے کو صاف کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر ان سے پوچھا جائے کہ کیوں کر رہے ہیں تو ان کا جواب ہوتا ہے کہ گلے کے اندر انہیں کافی زیادہ گدگدی محسوس ہوتی ہے، یا جیسے کوئی چیز اندر پھنسی ہوئی ہے اس کو باہر نکالنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اگر پوچھا جائے کہ کیا چیز آپ کو پھنسی ہوئی محسوس ہو رہی ہے تو ان کا آنسر ہوگا کہ جیسے کوئی ریت کے ذرات یا پھر چھوٹے تیلا نما کوئی چیز ان کی گلا کے اندر پھنسی ہوئی ہے۔ جو یہ بات ابھی میں نے شیئر کی ہے، سیم یہی سچویشن اس پیشنٹ کے ساتھ بھی ہوگی، امبراگریسیا والے بھی یہ اپنے گلے کو بار بار صاف کرنے کی کوشش کرے گا۔ اس کی یہی کوشش ہوگی کہ جو خراش وغیرہ اس کے گلے کے اندر بنی ہوئی ہے وہ جلد سے جلد ٹھیک ہو پائے، یا جو چیز اٹکی ہوئی ہے وہ جلد سے جلد باہر نکل آئے۔ اب یہ جو سمٹمز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں یہ تقریباً موسٹلی پیشنٹس کے اندر ہمیں دیکھنے ملتی ہیں، لیکن جو اگلی سمٹم میں شیئر کرنے والا ہوں یہ امبراگریسیا پیشنٹ کے اندر تقریباً لازماً ہمیں دیکھنے میں ملیں گی۔ سمٹم آ جاتی ہے کہ اس پیشنٹ کی شکایت ہوگی کہ جب بھی یہ یورین کرے گا تو اسے اس ٹائم اپنی یورین ٹریک کے اندر بھی پین فیل ہو رہا ہوگا، اور اسی ٹائم ہی اس پیشنٹ کو اپنے ریکٹم والی جگہ پر بھی پین فیل ہو رہا ہوگا۔ اگر یہ سمٹم ہمیں کسی اسپیسیفک پیشنٹ کے اندر دیکھنے ملے جہاں پر کوئی بھی اور سمٹمز نہ دیکھنے ملے ہو، لیکن یہ علامت ہو کہ یورین ٹریک کے اندر بھی پین فیل ہو رہا ہے اور سیم ٹائم ریکٹم میں بھی پین فیل ہو رہا ہے، تو امبراگریسیا جو ہومیوپیتھک میڈیسن ہے اس کو لازماً وہاں پر اپلائی کرانا چاہیے۔ اس کے بعد جو ہماری نیکسٹ سمٹم آ جاتی ہے وہ فیمیلز کے حوالے سے آ جاتی ہے، جن فیمیلز کو وجائنل ایچنگ کی پرابلم کافی زیادہ رہتی ہے اور ساتھ بلو شیڈو کے اندر لیکوریا کا ڈسچارج بھی انہیں خارج ہوتے ہوئے ملتا ہے، تو وہ فیمیلز بھی اس میڈیسن کو یوز کر سکتی ہیں امبراگریسیا۔ اب جو ہومیوپیتھی کی میڈیسنز ہوتی ہیں یہ بیسیکلی ایک میڈیسن کافی زیادہ سمٹمز کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں، تو اس لیے جس سمٹم کے لیے بھی آپ اس میڈیسن کو اپلائی کر رہے ہوں تو وہاں پر آپ کو اس کا رزلٹ دیکھنے میں مل جاتا ہے۔ اب اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کہ اس میڈیسن کو یوز کیسے کرنا ہے۔ نیچے ڈسکلیمر کے اندر یہ چیز آ رہی ہے کہ میرے یہ جو سیشنز ہیں یہ نالج پرپس پر بیس ہیں، ایجوکیشنل پرپس پر بیس ہیں، تو اس لیے میڈیسن کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے ساتھ لازماً کنسلٹ کیجیے گا۔ امبراگریسیا ہومیوپیتھک میڈیسن کو 30 یا پھر 200 پاور کے اندر ہی استعمال کریں۔ اس کے علاوہ جتنی بھی پاورز آ جاتی ہیں، جتنی بھی پوٹنسیز آ جاتی ہیں وہ آپ ڈاکٹر کی کنسلٹیشن کی بیس پہ ہی یوز کیجیے گا۔ 30 پاور کے اندر اگر آپ اس میڈیسن کو استعمال کر رہے ہیں تو پھر آپ نے 3 ڈراپس صبح دوپہر شام 3 ٹائم استعمال کرنے ہیں۔ اگر آپ 200 پاور کے اندر استعمال کر رہے ہیں تو پھر آپ نے 3 ڈراپس صبح شام استعمال کرنے ہوں گے۔ اگر کنڈیشن کافی زیادہ سویئر ہو تو پھر اس میڈیسن کو ڈاکٹر کی کنسلٹیشن کی بیس پہ ہی یوز کیجیے گا۔ اگر آپ کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لازمی لائک کیجیے گا۔ کوئی بھی کوسچن ہو اس میڈیسن کے حوالے سے تو کمنٹس کے اندر پوچھ سکتے ہیں، ساتھ یہاں پر واٹس ایپ کا نمبر بھی لکھا آ رہا ہوگا۔ کچھ فیس پے کرنے کے بعد آپ واٹس ایپ کے اوپر بھی ڈیٹیل کنسلٹیشن میرے ساتھ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیجیے گا، چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔